अस्सलाम वालेकुम। एक नई वीडियो के साथ और उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। दुआ भी यही है कि अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखें। और ज़रा एक चीज़ मैं आप लोगों को दिखा दूँ, ये देख रहे हैं, ये पूरा प्लाट में तकरीबन काफ़ी एरिया बनता है। यहाँ पे अमरूद का बाग हुआ करता था, बहुत पुराना, और इसको फिर बाद में काट लिया गया था। और वजह क्या थी, क्यों काटा गया, वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। लेकिन उससे पहले ये कि अल्लाह ताला हम सब की हिफाज़त फरमाए। माहौल देखिए, माहौल इंसान ने खुद बनाना होता है अपने इर्द गिर्द, चाहे वो अच्छा बनाए चाहे वो बुरा बनाए। लेकिन अगर हम अपने माहौल की बात करें और अपने हालात की बात करें तो आप यकीन करें, इतने ख़तरनाक हो चुके हैं ना कि आप नेकी चाहते हुए भी आप नहीं कर पाते, वो कर ही नहीं सकते। आपकी मजबूरी होती है कि अगर इस नेकी बाज़ औक़ात इंसान को बड़ी महंगी पड़ जाती है। और सिर्फ़ आपको ये चीज़ यहाँ पे मिलेगी क्योंकि माहौल हमने ऐसा बना दिया, हमने हर चीज़ को अल्लाह माफ़ फरमाए बहुत ख़तरनाक बना दिया। एक तो आप लोगों को ये सॉन्ग की आवाज़ आ रही होगी, ये तो मुझे एक तो इन्हीं पर बड़ा गुस्सा आता है। अगर आप लोगों ने गाने सुनने हैं या भी किसी ने ट्रैक्टर पे लगाए हुए हैं तो स्लो करके सुने, खुद सुने, पूरी दुनिया को क्या सुनाने हैं। अब इसकी आवाज़ वो पता नहीं कहाँ पे ट्रैक्टर लगा हुआ, उसकी आवाज़ यहाँ तक मुझे आ रही हो। बड़े बड़े बुफर ट्रैक्टर पे लगाए होते हैं, जो पता नहीं हमने क्या हम तीर मार रहे हैं। तो बात हो रही थी इस बाग की। इस बाग को काटने की जो सबसे बड़ी वजह ये बताई जा रही है कि यहाँ पे डकैतियाँ वगैरह बहुत ज़्यादा होती रही। इस रोड पे, जो जिस रोड से मैं स्टार्ट में नीचे से उतरा हूँ ना, इस रोड पे वाकई बहुत ज़्यादा होती रही। और छुपते भी डाकू इसी बाग में ही थे। और होता ये था कि वहाँ से जो लोग आते थे तो यहाँ बाग के साथ उनको रोक के, उनको नीचे उतार के बाग की तरफ लेके जाते, वहाँ पे उनको लूटते, वहाँ पे बिठाते, फिर जो आते उनको भी इस तरह वो लूटते। और आप यकीन करें, इस तरह के वाक़यात हुए हैं कि इतने ज़ालिम भी हो सकते हैं चोर और डाकू वगैरह के। जिन लोगों के पास पैसे नहीं होते थे ना, तो वो उनके कपड़े वगैरह उतार के वहाँ अमरूद के दरख्त के साथ बांध के वो उनके कपड़े ले जाते। तो आप खुद सोचिए कि क्या आलम होता होगा। और इस तरह एक नहीं कई वाक़यात हुए। एक दफ़ा तो ऐसा हुआ, सर्दियों के दिन थे तो रात को यहाँ पे कोई डकैती हुई, तो उन्होंने काफ़ी सारे लोगों को लूटा। और जिनके पास पैसे नहीं थे उनके कपड़े वगैरह उतार के उनको बांध के अमरूद के दरख्त के साथ उनके कपड़े ले जाते साथ में। तो आप यकीन करिए, ये बंदा सोचे तो वो कितना ख़तरनाक सीन है। तो फिर ये रस्सा भी उसके बाद मशकूक हो गया। तो फिर लोगों ने ये इतराज़ उठाया कि ये बाग की वजह से सारा कुछ होता है। तो जब ये मालिक था, ये जगह का जो मालिक, तो उन्होंने फिर ये कहा कि अगर वाकई इस बाग की वजह से ये सीन हो रहा है तो ये बाग ये हम कटवा लेते हैं। तो आप ये खुद देख लें, ये सारा बाग हुआ करता था अमरूद का। तो इस वजह से ये अमरूद का बाग यहाँ से उन्होंने कटवा दिया था। और दूसरी वजह हमारे ही मोहल्ले का एक फैमिली, उन बेचारों ने नई बाइक ली 125। ये तकरीबन कोई साल डेढ़ साल पुरानी बात है। गर्मियों के दिन थे, दोपहर को, आपको भी इस चीज़ का इल्म होगा कि दोपहर को गांव में तकरीबन हर तरफ खामोशी होती है। लोग गर्मी की वजह से निकलते ही नहीं हैं, या सुबह सुबह निकलते हैं या इस टाइम निकलते हैं। तो वो वहाँ से गेट के पास उसने अंदर की तरफ टर्न लिया, गांव की तरफ आ रहा था। तो वहाँ पे एक बंदा खड़ा हुआ था, उसने लिफ्ट मांगी। उसने कहा कि शायद इसने गांव की तरफ जाना है, तो उसने उसको लिफ्ट दे दी। अब वो जब आया इस बाग की तरफ, इस बाग की वाली जगह के पास जब आया, तो उसने उसको कहा कि यार मुझे उतार दे, मैंने इस साइड पे जाना है, इस रोड पे जाना है। तो उसने बाइक रोकी, उसने सोचा कि शायद इसने ये इधर पास एक और गांव में शायद उसने उधर जाना है। तो जैसे उसने बाइक रोकी, वो उतरा, उसने पिस्टल निकाला और उसको कहा कि मेरा भाई, आप बाइक से उतरें, चाबी मुझे दे दें और आप जाएं। उसको बाइक से उतारा, उसकी चाबी ली बाइक की, उसको कहा कि अब तू पैदल चल। वो जब थोड़ा आगे गया पैदल, जब उसको पता चला कि मेरे पीछे भाग नहीं सकता या मेरे पे अटैक नहीं कर सकता, जब उसने ये माहौल क्रिएट किया, तो वो फिर इसी रोड से यहाँ से निकल के वो फिर छू मंतर हो गया और आज तक उसका पता नहीं लगा। और ऐसी चीज़ आपको पता है कहाँ मिलती है, एक दफ़ा कोई चीज़ आपके हाथ से निकल जाए। तो ये हालात हैं। वो बंदा खुद सोचे कि बंदा बाज़ औक़ात नेकी करते हुए भी इस चीज़ का
بندے کو خوف ہوتا ہے کہ کہیں اس طرح کی کوئی واردات نہ ہو جائے. اکثر میں بھی جب آتا جاتا ہوں لاہور سے گاؤں یا گاؤں سے لاہور تو مجھ سے اکثر لفٹ مانگنے والے رستے میں لوگ لفٹ مانگ لیتے ہیں. تو جو بندہ میرا جاننے والا ہوتا ہے جن کو میں جانتا ہوں اس کو پھر لفٹ دینی پڑتی ہے اور دینا بھی منتی ہے. لیکن جن لوگوں کو بندہ نہیں جانتا, انجان بندہ آپ سے لفٹ مانگتا ہے, تو وہ پھر میں معذرت کر لیتا ہوں ان سے یا میں روکتا ہی نہیں ہوں. یہ آپ خود سوچیں, میرا دل تو بڑا اس وقت یہ کر رہا ہوتا ہے کہ یار بیچارہ پتہ نہیں کس مصیبت میں ہوگا, کس پریشانی میں ہوگا, تو اس کو لفٹ دے دیتے ہیں. لیکن ماحول وہ جو میں نے اسٹارٹ میں بتایا کہ ماحول اس طرح ہے کہ آپ کسی کو لفٹ اس طرح کا آپ کسی کے ساتھ نیکی کر کے بعض اوقات انسان پھنس جاتا ہے. ایک دن میں آ رہا تھا, سردیوں کے دن تھے, میں لاہور سے گاؤں آ رہا تھا, تو میں نے شہر کی طرف بائک کو موڑا تو وہاں سٹارٹ میں ایک لڑکا کھڑا ہوا تھا. اس کی حالت ذرا بالکل خراب تھی, اس کے کپڑے وغیرہ پہنے ہوئے تھے کافی میلے تھے. اس کے پاس ایک شاپر تھا, اس میں بھی کپڑے تھے. تو اس نے لفٹ مانگی, میں نے کہا کہ چلو یار لفٹ دے دیتے ہیں. تو میں نے اس کو لفٹ دی. اس نے کہا کہ میں نے شہر تک جانا ہے. میں نے کہا چلو ٹھیک ہے, میں نے بھی ادھر ہی جانا, آپ بیٹھ جائیں. آپ یقین کریں میں نے اللہ کا بڑا شکر ادا کیا کہ اس وقت وہاں پہ پولیس کا ناکہ نہیں لگا ہوا تھا, ورنہ اکثر وہاں پہ پولیس والوں کا ناکہ لگتا ہے کہ جب آپ مین ملتان روڈ سے نیچے کی طرف شہر کی طرف ٹرن لیتے ہیں تو وہاں سٹارٹ میں ہی پولیس والوں نے ناکہ لگایا ہوتا ہے. تو وہ لڑکا جب میرے پیچھے بیٹھا تو وہ اپنی سنانے لگا. میں نے اس سے پوچھا کہاں سے آ رہے ہو, کہاں جانا ہے, اور جب وہ اس گپ شپ گا رہا تھا تو اس نے, آپ یقین کریں, اس نے ایک پسٹل نکالا, اس نے مجھے دکھایا. اس نے کہا کہ یہ دیکھیں, یہ سامنے جو بندہ کھڑا ہوا تھا یہ مجھے دھمکا رہا تھا, تو میں نے اس سے چھینا. اب مجھے اس کی یہ کہانی لگی کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے, یہ سامنے اتنے سارے لوگ کھڑے ہوئے, یہ کیسے چھین سکتا ہے, یہ پتہ نہیں ڈرامہ کر رہا ہے. لیکن مجھے اس سے سمجھ آ گئی تھی. اب اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ وہ پسٹل اصلی تھا یا نقلی تھا. لیکن میں نے جب تھوڑا آگے کی طرف آیا شہر کے سٹارٹ میں ہی, تو میں نے اس کو کہا کہ یار میں نے یہاں تک جانا تھا, میں اس سے آگے میں نہیں جانا. تو میں نے اس کو اتارا وہ اس وجہ سے ہے کہ اگر خدا نخواستہ آگے پولیس والے ہوتے ہیں, کوئی پتہ نہیں ہوتا, آپ کو روک کے وہ کہتے ہیں کہ تلاشی دکھاؤ اور تلاشی دو ہمیں, اور تلاشی دیتے ہوئے اب میں ان کو اگر اس تلاشی کے دوران ان سے وہ چیز برآمد ہوتی ہے تو میں چاہے 1000 دفعہ نہیں, میں چاہے 1 ارب دفعہ ان کو کہہ دوں کہ میں اس کو نہیں جانتا, میں نے اس کو لفٹ دی ہے, میں تو پھنس گیا, میں تو ساتھ ہی جاؤں گا جہاں پہ ہوگا. پھر وہ ضلالت جو ہونی ہے وہ تو آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ یہاں پہ اگر آپ ایسی چیز میں پھنستے ہیں تو پھر آپ کافی لمبے عرصے تک اس چیز کا آپ کو سامنا کرنا پڑتا ہے. تو میں نے پھر اس کو سٹارٹ میں اتار کے میں پھر آگے کی طرف چل دیا. اور اس طرح کے بے شمار واقعات ہیں, اکثر لوگ آپ سناتے رہتے ہیں کہ ان چیزوں سے ویسے بھی. اب وہ جب میں نے یہ اکثر ان چیزوں کا مجھے دکھ بھی ہوتا ہے کہ یار اگر کوئی لفٹ وغیرہ مانگ رہا ہے تو اس کو لفٹ دینی چاہیے, لیکن ماحول ہی ایسا ہے کہ آپ انجانے بندے کو لفٹ دے ہی نہیں سکتے. اگر دیتے ہیں خدا نخواستہ کوئی اس طرح کا معاملہ ہوتا ہے تو پھنسے تو پھر بندہ انسان خود ہی ہے. اس طرح بے شمار میرے پاس واقعات ہیں, لیکن اگر میں سناتا جاؤں تو ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی. تو اپنی اس آج کی چھوٹی سی ویڈیو کا اختتام ادھر ہی کرتے ہیں. لیکن میں یہاں پہ ایک اور بات بتانا چاہوں گا, اگر باقی طریقوں سے آپ کو دوسروں کی ہیلپ کرنے کا موقع ملے تو بالکل دریغ نہیں کرنا چاہیے. آپ لوگوں کی ہیلپ کریں اور اس سے آپ کی رزق میں, آپ کی عمر میں برکت ہوتی ہے, اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے. لیکن بعض اوقات بندے کو احتیاط بھی کرنی چاہیے, کیونکہ وہ کہتے ہیں نا کہ علاج سے احتیاط بہتر ہے. تو اپنی ویڈیو کا اختتام ادھر ہی کرتے ہیں, تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک دیجیے اجازت, اللہ حافظ, ٹاٹا, بائے بائے.